हम औज़ान और पैमानों पर थे। सर हम थे क्रिश्चियंस का बताना था आपने। किचन ऑपरेशन को ख़त्म नहीं कर दिया था हमने? नहीं, एक रह गया था सर, क्रिश्चियंस का। ज्यूज, मुस्लिम और ज्यूज हो गए थे। सर वो सॉसेजेस से बात हुई थी ना, उसके बाद आपने कहा था कि आपको मैं बताता हूँ कि ये क्या चीज़ है। किस चीज़ पे? सॉसेजेस पे यही, फिर आपने अकीदा वाइज उनका वही बता रहे हैं ना, वही रहता सर। वही पर हम चल रहे थे ना कि मजहबी कायद क्या है और हमारे यहाँ हलाल और हराम का तसव्वुर क्या है और मुख्तलिफ अवाम क्या इस्तेमाल करती हैं। मुस्लिम ज्यूज हो गए थे और क्रिश्चियन रह गए थे। जी यहूदी हो गए थे, याद है? जी हिंदू हो गए थे, जी बिल्कुल। अब रह गए थे हिंदू। हिंदू और क्रिश्चियन में रखा जाएगा। हिंदू, सिख, रोमन कैथोलिक, जी जी ये रह गए। ये रहे। तो ऐसा है कि बच्चा नया है, आज से फिर हम शुरू कर देते हैं इस पैटर्न को कि ग़िज़ा पर समाजी और मजहबी असरात क्या है। ग़िज़ा पर समाजी और मजहबी असरात क्या हैं और मुख्तलिफ अक़वाम क्या करती हैं। जी, आपकी रिहाइश कहाँ है बेटा? सब्ज़ाज़ार। सब्ज़ाज़ार, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इस फील्ड में क्यों आना चाह रहे हैं आप? इस फील्ड में होना चाह रहा हूँ, जो मौजूदा हालात जा रहे हैं उसके मद्देनजर रख के कोई स्किल होनी चाहिए, इसलिए। बहुत अच्छी सोच है आपकी, बहुत ही अच्छी सोच है। आमदा ना वक्त में बीवियों को स्पून से बैठा दे तो बंदा किचन में जाकर खिदमत करे। नहीं, बात यूँ नहीं है, बात यूँ कि मेरे तो ये बात आपके सामने है। सच्चाई है। एज ए शेफ, होम गवर्नमेंट होती है। अब एज ए शेफ बात कर रहा हूँ, आपने अपनी ड्यूटी को फ़राइज़ अंजाम देने, जहाँ पर भी आप ड्यूटी कर रहे हैं, ड्यूटी करके आप घर में आएंगे, आपने 100 बंदे पे, 200 बंदे पे, 250 बंदे पे, जितना भी कोई इदारा है, एस्टेब्लिशमेंट है, उसमें जो वर्कर काम कर रहे हैं उसकी ये तादाद है। 100 बंदों को आप दिन भर डील करेंगे, 9 से 10 घंटे आपकी ड्यूटी है। शेफ तो वैसे 12 घंटे रहता है किचन में। 12 घंटे के बाद जब आप आएंगे 100 बंदे से मगजमारी करके और 400-500 बंदे को खाना खिला के, तो आप खुद इस काबिल नहीं होंगे कि घर में पूरी तवज्जो दे सकें, थके टूटे होंगे। और फिर ज़ाहिर है कि होम गवर्नमेंट बेगम को भी रखना है, उन्होंने जो कुछ बनाकर आपके सामने रख दिया, आप नाक मुंह नहीं चढ़ाएंगे, नाक मुंह नहीं चढ़ाएंगे, आप खा लेंगे, क्योंकि दिन भर खुशबुएं सूंघ कर वैसे ही आपका मन भर जाता है, भरा हुआ होता है। ठीक, भूख की इश्तहा नहीं होती, मगर घर में क्योंकि बेगम भूखी होती है, आप जब तक आप नहीं पहुंचेंगे, खाना अपने आपके साथ खाना है, तो आपने जो भी कुछ बना है उसको खाना है और उनका शुक्रिया भी अदा करना है, उनकी तारीफ भी करनी है। बात समझ गए ना? ये है। वरना भाई जब एक हिस्सा उम्र का वो आ जाएगा कि आपने सिर्फ घर में रहना है, उस वक्त अगर बेगम के हाथ का पका हुआ खाना आपने मीन में निकाली तो दरवाजे के बाहर हो गया। ठीक है, शेफ बन जाना, बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े शेफ, बहुत बड़े बड़े नाम, मगर घर में बीगी बिल्ली क्या, याद रखिएगा। ठीक है, क्योंकि वो आपकी ज़िंदगी का साथी है, आपने पूरी ज़िंदगी के साथ गुजारनी है। शेफ होना, फिर मास्टर शेफ होना एक अलग चीज़ है, हो जाएंगे आप, मगर आपकी ज़िंदगी का 75% हिस्सा आपके घर में मिलेगा। वास्ता उन्हीं से रहना है, उनके खाने मील में निकालिए, शबर शुक्र करके खाइए, तारीफ कीजिए, बाद में बातों में बताइए कि आज बेगम का नमक ठीक नहीं था, आपने मिर्चियाँ तेज़ कर दी, उस वक्त नहीं, खाने के टाइम पर नहीं। बात समझ गए ना? ये तरीका कार इख्तियार कीजिए, कामयाब शेफ रहेंगे आप, और कामयाब घर रहेगा आपका। वरना घर में वही होगा कि ढाक के 3 पार्ट। हाँ, समझिए, तो उससे बचिए।
اگر پرسکون زندگی گزارنی ہوگی تو یاد رکھیں۔ اس طرح ہے کہ ہم بحث شیف جب دیکھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری میں کیا کچھ شامل ہے، تو شیف کا لیول مذہبی طور پر ایک امام کا ہے، ایک طبیب کا ہے، ڈاکٹر کا ہے، ماہر غذائیات کا ہے، نیوٹریشن کا ایکسپرٹ ہونا چاہیے۔ پھر مذہبی اور سماجی معاشرے، جو کس معاشرے میں آپ رہ رہے ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو علم ہونا چاہیے کہ آپ کس کو کیا کھلا رہے ہیں۔ میں پاکستان کی مثال دیتا ہوں یا ہندوستان کی مثال دیتا ہوں۔ سی فوڈ مچھلیوں میں ہمارے یہاں پاکستان میں جو اہل تشیع ہیں، فقہ جعفریہ والے، ٹھیک، وہ مچھلی نہیں کھاتے جس پہ چینا نہ ہو۔ بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ چینا سمجھ نہیں آپ؟ سر وہ جو چھلکا ہوتا ہے اور وہ گوشت خور مچھلیاں نہیں کھاتے، وہ سبزی خور کھاتے ہیں۔ ہاں تیسرا باروں میں بتا رہا ہوں، گوشت کو نہیں کھاتے۔ جیسے ہمارے مچھلی ہے ملی، ملی مچھلی گوشت کو نہیں کھاتے، اس کے اوپر چھلکا نہیں ہوتا، صحیح کیا نہیں اس پہ چینا نہیں ہے، ہاتھ تو ہے مگر چینا نہیں ہے اس پہ۔ اس طرح ہمارے یہاں ہے کھگا، کھگا مچھلی اس کو نہیں کھاتے، ٹھیک۔ اس طرح ہمارے یہاں بام، اس کو نہیں کھاتے۔ جب بھی کسی ریسٹورینٹ یا ہوٹل میں آپ کام کر رہے ہوں ایز اے شیف، تو آپ اپنے مینیو میں ہمیشہ وہ مچھلی رکھیں گے جو اہل تشیع بھی کھا سکیں اور سنی والجماعت بھی کھا سکیں، کیونکہ آپ کے پاس گیسٹ کمبائنڈ ہے۔ اگر آپ نے ایک چیز رکھ لی اور اتنا رکھی، آپ نے ملی مچھلی پکا لی یا کھگا پکا لیا، تو اس کا مطلب ہے آپ نے 7 سے 5% اپنے گیسٹ ضائع کر دیے۔ پہلی بات، بھولے میں تو کھا جائیں گے پہلے دن، اب وہ تو پہلے پوچھتے ہیں کہ یہ کون سی مچھلی ہے، مچھلی کون سی ہے، ٹھیک۔ آپ دعوے سے کہہ سکتے ہیں کہ فلانی مچھلی ہے، کیونکہ جو بھی انگریڈینٹس آپ استعمال کر رہے ہیں، اجزاء استعمال کر رہے ہیں، کیا پک رہا ہے، تو فرنٹ کے جو اسٹاف ہوتا ہے جنہوں نے سروس کرنی ہوتی ہے، خاص کر فرنٹ میں یہ فلور اور فلور سپروائزر جو ہیں، ان کو علم ہوتا ہے، ان کو بریفنگ دی جاتی ہے کہ اس ڈش میں یہ چیز پڑی ہوئی ہے، اس کے یہ اجزاء ہیں اور بنانے کا طریقہ یہ ہے۔ ان کو ریسپی یاد ہوتی ہے، کوئی گیسٹ جب پوچھ جائے کہ اس میں کیا ہے، فوراً بتائیں گے فلان فلان چیز اس میں پڑی ہے۔ اسی طرح ان ممالک میں، اب جدہ میں چلے جاتے ہیں، جدہ میں ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، دبئی میں تمام اقوام ہیں، UK میں آپ جائیں گے یا امریکہ میں جائیں گے، آسٹریلیا جائیں گے، کینیڈا، تو مختلف اقوام کے لوگ ہوں گے، تو وہاں جو فوڈ آپ نے بنانا ہے اس معاشرے کو دیکھتے ہیں۔ مگر یاد یہ رکھیے کہ آپ کیا، آپ خود کیا ہیں، بات سمجھ گئے نا، کہ آپ نے اگر جس برتن میں حرام جانور پکایا، بنایا، کھلایا، ٹھیک ہے، وہ برتن بھی نجس ہو گئے، جن سے پکایا آپ نے، جس میں کھلایا وہ بھی، اور آپ خود بھی خارج الایمان ہو گئے، بات سمجھ گئے نا، یہ رکھیے۔ اس لیے اس کتاب میں اپنے تجربات کو رکھتے ہوئے اور بین الاقوامی معلومات لیتے ہوئے مذہبی پھر اس کا فتویٰ بھی لیا گیا، مختلف جگہوں پر یہ بھیج کر رہے ہیں، جامعہ شرقیہ میں بھیجیا، بھیجا میں نے جامعہ